अमरीकी सदर की हुकूमती अखराजात में जारी कटौतियां रोकने पर जज पर तनकीद। व्हाइट हाउस में एलन मस्क के हमरा मीडिया से गुफ्तगू में कहा, उम्मीद है अदालत निज़ाम हमें वो करने देगा जिसके लिए हम मुंतखब हुए हैं। बोले, एलन मस्क की टीम ने कई खराबियों की निशानदेही की है। अमरीकी आवाम के टैक्स की रकम के साथ फ्रॉड किया गया। यूएस एड में करप्शन साफ नजर आ रही है। एलन मस्क ने कहा, गैर जमहूरी ब्यूरोक्रेसी मुल्क के लिए मसाइल पैदा कर रही है। अमरीकी आवाम के टैक्स की रकम का गलत इस्तेमाल रोकेंगे। मुहाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन आफाक अहमद को गिरफ्तार कर लिया गया। आफाक अहमद को डिफेंस में रिहाइशगाह से 3 अजला की पुलिस ने गिरफ्तार किया। पुलिस के कहना है कोरंगी में मालबरदार गाड़ियों को जलाने का मुकदमा दर्ज किया गया था। आफाक अहमद के खिलाफ जलाओ घिराव की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। आफाक अहमद को जिला शर्की के थाना फैरोजाबाद मुंतकिल कर दिया गया। आफाक अहमद को आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश किया जाएगा। कराची में डंपर की टक्कर से एक और जान चली गई। हॉक्सपे रोड मुशर्रफ कॉलोनी के करीब डंपर ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल दिया। ड्राइवर फरार। 42 रोज के दौरान ट्रैफिक हादसात में जाम बहक अफराद की तादाद 102 हो गई। मुख्तलिफ इलाकों में 3 मालबरदार गाड़ियों और एक वाटर टैंकर को आग लगा दी गई। पुलिस ने 10 अफराद को हिरासत में लिया। गाड़ियां जलाने के वाकयात पर डंपर एंड ऑयल टैंकर एसोसिएशन का एहतजाज। कई घंटे कौमी शराह पर धरना दिया। सदर डंपर एसोसिएशन लियाकत महसूद का आफाक अहमद पर एफआईआर दर्ज करने का मुतालबा। ट्रांसपोर्टर्स का कहना है गाड़ियां जलाने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए 72 घंटे की मोहलत दी है। गुज़िश्ता रोज डंपर की टक्कर से नौजवान की हलाकत के खिलाफ सखी हसन पर ताजरों का एहतजाज। हादसे में मोबाइल मार्केट का दुकानदार दानियल जाबहक हुआ था। नौ तामीर शुदा नेशनल स्टेडियम कराची की इफ्तिताही तकरीब। शानदार आतिशबाजी ने तकरीब को 4 चांद लगाए। लाइट शो ने रंग भर दिए। साहिर अली बग्गा ने अपनी परफॉर्मेंस से शायकीन का लहू गरमाया। गुलकारों की परफॉर्मेंस ने स्टेडियम के इफ्तिताह में लोगों को खूब एंटरटेन किया। कौमी टीम के खिलाड़ी भी स्टेज पर जलवागर हुए। लाहौर के बाद कराची में भी चैंपियंस ट्रॉफी जर्सी की रनुमाई की गई। तकरीब में चेयरमैन पीसीबी, गवर्नर, वजीर आला, मेयर कराची और वफाकी वजीर खालिद मकबूल समेत दीगर अहम शख्सियात शरीक हुई। उम्मीद है इफ्तिताही तकरीब की तरह कराची वाले मैच में भी आएंगे। कराची वालों से स्टेडियम ना आने का गिला रहता है। स्टार बल्लेबाज बाबर आजम की कराची क्राउड से गुफ्तगू। कहा, शायकीन से बहुत प्यार मिलता है, इन्हीं के लिए हम खेलते हैं। शाहीन आफरीदी ने भी कराची वालों का इफ्तिताही तकरीब में आने पर शुक्रिया अदा किया। कहा, इस तरह पूरे इवेंट में सपोर्ट चाहिए। कप्तान रिजवान ने कहा, स्टेडियम शानदार लग रहा है, उम्मीद है इवेंट भी खूबसूरत होगा। हारिस रऊफ बोले, पूरी कोशिश होती है कि शायकीन को एंटरटेन कर सके। शायकीन हर तरह की सूरत हाल में हमें सपोर्ट करते हैं। कराची स्टेडियम अपग्रेड करने वाले मजदूरों के लिए इस्तकबालिया। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी मजदूरों के साथ घुल मिल गए, साथ खाना भी खाया। चेयरमैन ने मजदूरों की दिन रात मेहनत को सराहा। मजदूर कहते हैं स्टेडियम बनाने में बहुत मेहनत की, टीम ट्रॉफी जरूर जीते। चेयरमैन पीसीबी ने मजदूरों को कल के मैच देखने की दावत और टिकट्स दिए। कहा, जो दावा कर रहे थे स्टेडियम नहीं बन पाएगा वो हार चुके। तमाम मजदूर इस प्रोजेक्ट के हीरो हैं। कप्तान मोहम्मद रिजवान ने कहा, भरोसा रखें, यकीन दिलाता हूं जितनी मेहनत आपने की उतनी मेहनत हम भी करेंगे। कोशिश है चैंपियंस ट्रॉफी हम ही जीतें। वज़ीर-ए-आज़म की दौरा मुत्तहिदा अरब अमीरात में अहम मुलाकातें। यूएई के सदर से मुलाकात, दो तरफा ताउन पर तबादला ख्याल। मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। इक़्तिसादी, तिजारती, तरक्की और दीगर शोबों में ताउन पर गौर। वज़ीर-ए-आज़म की नायब सदर मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम से भी मुलाकात। नायब सदर ने शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया। दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, हुर्रान पाकिस्तान कौमी इक़्तिसादी तब्दीली का मंसूबा है। चैलेंजेस के बावजूद हम मईशत में बेहतरी लाने में कामयाब हुए। पाकिस्तान में महंगाई 9 साल की कम तरीन सतह तक आ गई। वज़ीर-ए-आज़म ने आलमी रहनुमाओं के सामने फ़लस्तीनियों की हिमायत का आज़म दोहराया। कहा, मसला फ़लस्तीन का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक मुमकिन है।
آزاد فلسطینی ریاست ہونی چاہیے جس کا دارالحکومت القدس شریف ہو۔ وزیراعظم 2 روزہ دورہ مکمل کر کے وطن واپس پہنچ گئے۔ IMF وفد کی چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے ملاقات۔ اعلامیے کے مطابق چیف جسٹس نے وفد سے کہا پاکستان میں عدلیہ آزاد ہے، عدلیہ ایسے مشنز کے ساتھ براہ راست بات چیت کی عادی نہیں۔ محکمہ خزانہ کی درخواست پر وفد سے ملے، یہ ہمارا کام نہیں، آپ کو ساری تفصیل بتائیں۔ چیف جسٹس نے عدالتی کارکردگی بڑھانے کے لیے کوششوں کا جائزہ پیش کیا، جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے اہم آئینی پیش رفت اور اصلاحات پر روشنی ڈالی۔ صحافیوں سے گفتگو میں کہا IMF وفد معاہدوں کی پاسداری اور پراپرٹی حقوق پر جاننا چاہتا تھا۔ وفد نے پروٹیکشن آف پراپرٹی رائٹس کے بارے میں تجاویز دیں۔ IMF وفد سے کہا جو آپ کہہ رہے ہیں وہ 2 طرفہ ہونا چاہیے۔ IMF وفد نے کہا ہم پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کا تحفظ چاہتے ہیں۔ چیف جسٹس نے وفد سے کہا ہمیں عدلیہ کے لیے آرٹیفیشل انٹیلیجنس چاہیے۔ بھارتی وزیراعظم نریندر مودی کو ایک بار پھر سبکی کا سامنا۔ فرانسیسی صدر میکرون کا مودی سے مسافر کرنے سے انکار۔ بھارتی وزیراعظم ہاتھ ہلاتے رہ گئے، فرانسیسی صدر نظر انداز کر گئے، آگے بڑھ گئے۔ ویڈیو وائرل۔ فرانسیسی صدر پیرس میں ہونے والی مصنوعی ذہانت سے متعلق سمٹ میں شریک تھے۔ صدر میکرون سب سے گرمجوشی سے ملے مگر بھارتی وزیراعظم مودی کو گھانس نہ ڈالی۔ فرانسیسی صدر مودی کے ساتھ بیٹھنے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس سے بھی ملے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی پرتگالی ہم منصب سے ملاقات۔ صدارتی محل آمد پر صدر آصف علی زرداری کا پرتپاک استقبال کیا۔ صدر زرداری نے کہا پاکستان پرتگال کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے۔ آصف زرداری کی پرتگال کے صدر کو دورہ پاکستان کی دعوت، کہا پرتگالی صدر کے دورے سے دوستی کا بندھن مزید مضبوط ہوگا۔ وزیراعظم سے دبئی میں گروپ چیئرمین اور CEO DP ورلڈ سلطان احمد بن سلیم نے بھی ملاقات کی۔ وزیراعظم نے کہا پاکستان بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے لیے پرکشش مقام بن گیا ہے، SIFC کے ذریعے کاروباری ماحول کو بہتر بنایا۔ وزیراعظم سے امریکی کاروباری شخصیت اور سرمایہ کار کی بھی ملاقات۔ پیش نے کہا پاکستان میں سرمایہ کاری کے منصوبوں پر جلد عمل درآمد کے خواہاں ہیں۔ شہباز شریف نے کویتی ہم منصب، سری لنکن صدر اور بوسنیا کے رہنما سے ملاقات کی۔ IMF مشن نے افسران کے ایسٹ ڈکلیریشن کے لیے مزید مہلت کی حکومتی درخواست مسترد کر دی۔ ذرائع کے مطابق سرکاری افسران کے اثاثوں کو ڈکلیئر کرنے کے لیے مسودے پر مشاورت شروع کر دی گئی ہے۔ سول سرونٹ ایکٹ سے ترمیمی ڈرافٹ فروری میں ہی IMF کو فراہم کیا جائے گا۔ حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ اثاثوں کے ڈکلیریشن سے متعلق قانون سازی اب فروری کے بعد ہو سکے گی۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو آئین قانون کے مطابق ٹریٹمنٹ ملے۔ ہم جو موجودہ حکومت ہے اس سے ہم نے مذاکرات معطل کیے ہیں۔ اپوزیشن کے ساتھ گرینڈ اپوزیشن الائنس پہ ہماری میٹنگز ہو چکی ہیں۔ ہم سیاسی لوگوں کے ساتھ ان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ اڈیالہ جیل میں بانی PTI سے بشرا بی بی کی ملاقات۔ وکیل فیصل چودھری کہتے ہیں SOP کے تحت بانی PTI سے وکلا کی بھی ملاقات کی۔ ہم چاہتے ہیں بانی PTI کو فیئر ٹرائل ملے، گرینڈ اپوزیشن الائنس کی طرف جا رہی ہیں، ملک آئین کی بحالی، قانون کی بالادستی ضروری ہے۔ لیبیا کشتی حادثہ میں 16 پاکستانیوں کی لاشیں نکالی گئیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا حادثے کی اطلاع پر طرابلس میں پاکستانی سفارت خانے کی ٹیم نے زاویہ شہر کا دورہ کیا۔ غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق کشتی میں 63 پاکستانی سوار تھے۔ کشتی حادثے میں 37 افراد زندہ بچ گئے، زخمیوں میں 1 اسپتال، 33 مقامی پولیس تحویل، 3 طرابلس میں ہیں، 10 پاکستانیوں کی تلاش جاری ہے۔ وزیراعظم کا لیبیا کشتی حادثے میں پاکستانیوں کے جاں بحق ہونے پر اظہار افسوس، لواحقین سے تعزیت، کہا انسانی اسمگلنگ جیسے مکروہ عمل میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔